बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, शहर इक़्तिदार में मैं इस वक्त मौजूद हूँ और शहर इक़्तिदार के उफ़क़ पर पिछले कुछ अरसे से बादल छाए हुए थे। आज सूरज नमूदार हुआ, लेकिन क्या पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान के हालात के उफ़क़ के ऊपर भी सूरज नमूदार होगा या नहीं होगा, ये हर पाकिस्तानी के लिए सबसे अहम सवाल है इस पॉइंट पे। क्योंकि हमें हर तरफ देखते हैं तो टर्मोइल नज़र आ रहा है, मामलात गड़बड़ की तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं। एक तरफ सियासी अखाड़ा बना हुआ है तो दूसरी तरफ इकॉनमी नीचे जाती हुई नज़र आ रही है। ड्विंडलिंग इकॉनमी से ज़रा नज़र हटाएं तो फिर तीसरी तरफ नेशनल सिक्योरिटी के मामलात जो हैं उसके अंदर टीटीपी से बात होती हुई नज़र आती है। आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मुलाकात हुई प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की लीडरशिप के अंदर, और बात पे ख़बर यहाँ तक आई जो राना सनाउल्लाह साहब ने, मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद के अफ़गानिस्तान के उमूर के ऊपर डिस्कशन हुई। ज़रा ये भी बताते हैं कि अफ़गानिस्तान के उमूर के साथ साथ अफ़गानिस्तान में मौजूद जो टीटीपी के लोग हैं, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोग, उनके साथ भी गुफ्तो शनीद चल रही है और वो गुफ्तो शनीद आखिरी मराहिल में पहुँच चुकी है। क्या ये गुफ्तो शनीद दुरुस्त है या नहीं है? क्या ये होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? जब भी टीटीपी से मुलाकात हो, बात हो, तो उस टाइम पर जो है वो बात तो हो जाती है, लेकिन कुछ अरसे बाद वादा वफा नहीं हो पाता उस तरफ से। ये याद रहे कि मेरे प्रोग्राम में मरहूम रहमान मलिक साहब, जो कि एक्स इंटीरियर मिनिस्टर भी रह चुके हैं, वो खुद कह चुके हैं कि टीटीपी से कई दफ़ा बात करने के बावजूद भी हाथ कुछ नहीं आता, बल्कि वो सिर्फ टाइम गेन करते हैं। अच्छा, ये टाइम गेन करने का सिलसिला तो नहीं चल रहा, इस हवाले से भी बात करेंगे। नेशनल सिक्योरिटी के लिए इंटरनल सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसका क्या किया जाए ये भी बात करेंगे। पहले सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद होंगे जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब और सरमद सालिक साहब। जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब इज़ ए डिफेंस एनालिस्ट, सरमद सालिक साहब सीनियर एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों ने ज्वाइन किया पहले सेगमेंट के लिए। दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे कुछ मामलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये डिसाइड किया है कि वो एक तो नैब के कवानीन के अंदर जो तरमीम हुई है वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेगी, और दूसरा उसके साथ ही ये भी कि अब जो फॉरेन फंडिंग केस का फैसला जो कल ईसीपी ने महफूज किया है वो चंद दिन में आने वाला है। ईसीपी के ज़राए से मेरी बात हुई और मैंने पूछा कि इस हफ्ते या अगले हफ्ते, तो मुझे जवाब ये आया सूनर देन लेटर, यानी जल्द ही इसका फैसला सामने आ जाएगा। अब इस फैसले में क्या होगा? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसका बोरिया बिस्तरा लपेट कर साइड पे कर दिया जाएगा? क्योंकि मेरे सामने इलेक्शन कमीशन एक्ट 2017 है। इलेक्शन कमीशन एक्ट 2014 के अंदर जब ये फाइल किया गया था केस अकबर एस बाबर साहब की तरफ से नवंबर में, तब ये मौजूद नहीं होता था। लेकिन अब इस इलेक्शन कमीशन एक्ट 2017 के सेक्शन 212 के मुताबिक ममनुआ ज़राए से हासिल होने वाले फंड्स जो हैं कि उसकी पैदाश में इलेक्शन कमीशन एक सियासी जमात को कलअदम करार दे सकती है, और कलअदम करार देने के हवाले से वफाकी हुकूमत को ख़त लिख सकती है। कह सकती है कि इसके हवाले से देखें ज़रा, वफाकी हुकूमत ने 15 रोज़ के अंदर अंदर ये मामला सुप्रीम कोर्ट में भेजना होता है, और उसके बाद फिर अदालत का रेफरेंस पर फैसला जो होता है, जो भी आता है वो हतमी होता है, और पार्टी तहलील कर दी जाती है। इसके हिसाब से फिर ज़रा इसी इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 213 के हिसाब से अगर देखें तो अगर तहलील होने वाली जमात पार्लियामेंट या सूबाई असम्बलियों के ऊपर नशिस्तें रखती है, तो बाकी मुद्दत जितनी रह जाएगी जब वो कलअदम करार दी जाएगी, फॉर एग्जांपल अब होती है तो इससे आगे कुछ जितने भी अरसा रह गया वो मुद्दत जो है वो नहीं कंसिडर की जाएगी, वो उसका हिस्सा नहीं रहेगी। पार्लियामेंट किसी भी सूबाई का या फिर वफाकी असम्बली का या कहीं भी किसी भी पार्लियामेंट का हिस्सा हो, वो उसका हिस्सा नहीं रहेगी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मसाइल और भी ज़्यादा गंभीर हो गए। अकबर एस बाबर साहब ने ये सोचा था या नहीं सोचा था, उनसे भी जानेंगे। इस हवाले से हम बात करेंगे, इस टॉपिक के हवाले से 2 सेगमेंट्स करेंगे। हम बात करेंगे सेनेटर बैरिस्टर सैयद अली ज़फ़र साहब से, और हम बात करेंगे अकबर एस बाबर साहब से। फ़िलहाल सबसे पहले जनरल साहब मैं आपकी तरफ आऊँगी, टीटीपी का सवाल लेकर ही आपकी तरफ आऊँगी, क्योंकि ज़रा ये बता रहे हैं कि टीटीपी के हवाले से भी बातचीत जो है वो आखिरी मराहिल में है। नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, ये वही लोग हैं जो कि नेशनल सिक्योरिटी को जो है वो धज्जियाँ उड़ाते हैं, जिसकी हज़ारों पाकिस्तानियों को इन्होंने शहीद कर दिया। इतना मॉनेटरी लॉस हुआ। हमारे आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के बच्चों की जो है वो के साथ क्या किया गया वो हम सबके सामने है, वो तो याद करते हुए भी दिल खून के आंसू रोता है। ऐसे लोगों से बातचीत
جان صاحب میں تو پہلے بھی پی ٹی آئی کے زمانے میں جب بات چیت ہو رہی تھی تب بھی سوال اٹھاتی تھی, اب بھی سوال اٹھا رہی ہوں, ہونی چاہیے. بالکل صحیح کہا کہ ٹی ٹی پی ہمیشہ سے یہ بات چیت کر کے اپنے لیے ٹائم گین کر کے جو وقتی فائدہ حاصل کر لیتی ہے اس کے بعد اسی کام میں لگ جاتی ہے, کیونکہ ٹی ٹی پی کا مقصد ہی اس وقت جو ہے وہ ایسی پرنسپل سٹینڈ نہیں ہے ان کا, کوئی آئیڈیالوجیکل کو مورنگز ایسی ہوتی ہیں جس پہ اسٹرانگ وہ نہیں ہے ان کا. دے آر گنز فار ہائر, اور ان کو جو بھی ہائر کرتا ہے جو زیادہ پیسے دیتا ہے اس سے وہ کام کرتے ہیں. آئی ایم شیور ہمارے جو کنسرن لوگ ہیں اس بات کو مجھ سے بہت بہتر سمجھتے ہیں. Having said that, there are other ways of handling things جس کی طرف میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ٹی ٹی پی کا جو ایک کور گروپ ہے جو بہت ہارڈ لائنرز ہیں, کیا ان میں ناتفاقی ہو گئی ہے, کیا ان میں سے کچھ چیزوں لوگوں کو علیحدہ کیا جا سکتا ہے, کیا ان کے ساتھ جو فری گروپس ہیں چھوٹے چھوٹے جو ملے ہوئے ان کو علیحدہ کیا جا سکتا ہے, کیا فٹ سولجرز کو ان کی جو لیڈرشپ جو اس میں انوالو رہی ہے ان کو علیحدہ کر سکتے ہیں. تو ان سب کے لیے کئی دفعہ کئی ٹیکنیک سے استعمال ہوتی ہیں, اس میں بھی ون آف دیم. اور دوسرا جو بڑا ایشو یہ ہے کہ کیا ان کی گارنٹی کون دے سکتا ہے کہ آج یہ اس سے بات ہو رہی ہے, کوئی معاہدہ کر رہے ہیں, we'll stand by it. سرمد صادق صاحب, ایک طرف نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی ملاقات ہو رہی ہے, دوسری طرف ایک بہت اہم ایشو ہے جو کہ ڈائریکٹ نیشنل سیکیورٹی کو امپیکٹ کرتا ہے, اور وہ ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی. پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوتی ہے آٹومیٹکلی کچھ معاملات کے اوپر ساری کی ساری اکراس دا بورڈ سیاسی جماعتیں یکجا ہو جاتی ہیں, جس طرح آپ نے دیکھا تھا اے پی ایس کے ٹائم پر, اس ٹائم پہ بھی دھرنا چل رہا تھا اینڈ وہ ایشو ہوا تو سارے کے سارے یونائٹ ہو گئے. جب یونٹی ہوتی ہے تو بیرونی سازش نہیں کام کر سکتی, چاہے وہ ٹی ٹی پی کے فارم میں, ہائرڈ گنز کی فارم میں ہو, یا اب جو انڈیا ہمارے بارڈر کی طرف کس طریقے سے ایکسرسائزز بھی کر رہا ہے, وار ایکسرسائزز, اس کی فارم کے اندر, اور اینی ادر ففتھ جنریشن وارفیئر. کیا ہمارے یہاں پولیٹیکل سٹیبلٹی آنا اب ناممکنات میں سے ہو گیا؟ جی شکریہ علیکا. جنرل صاحب سے جو آپ نے سوال کیا اس حوالے سے ایک دو باتیں ایڈ کر دوں اور میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. جنرل صاحب نے جتنی باتیں کی ہیں وہ بالکل درست ہے. بٹھانے والی فورسز جو ہوتی تھیں جن سے اب خواہش کی جا رہی ہے کہ وہ اب بالکل ایک طرف سے پہلے نیوٹرل ہے پھر نیوٹرل نہیں ہے, وہ ایک الگ بحث ہے, لیکن یہ ہے کہ وہ ایک بٹھانے والی فورس جو تھی وہ بھی سائڈ پہ ہوئی. ابھی جس حد تک جو پاکستان میں استحکام کی بات کرنے کی استحکام کی ہے تو کہیں نظر نہیں آ رہا کہ پولیٹیکل استحکام ہوگا. رائٹ. اچھا جنرل صاحب, اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوتی, اکنامک چیلنجز بڑھتے چلے جاتے ہیں, اور آج کے جو سیمینار پاکستان تحریک انصاف نے کہا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ جی باقی ممالک کے اندر, سری لنکا جیسے ممالک کے اندر پہلے اکنامک انسٹیبلٹی آتی ہے, اس کے بعد پولیٹیکل انسٹیبلٹی آتی ہے. پاکستان میں جس کو وہ ریجیم چینج کہتے ہیں, جس کو ڈی جی آئی ایس پی آر نلیفائی کر چکے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ پہلے یہاں پولیٹیکل انسٹیبلٹی لے کر آئی گئی, اب اکنامک انسٹیبلٹی آ رہی ہے. نیریٹو بہت سارے لوگ یہ واقعی میں بلیو بھی کرتے ہیں, مانتے بھی ہیں, خان صاحب کے فالوورز بھی بہت ہیں. آپ اس پاکستان تحریک انصاف کی فورس کو بھی سائڈ پہ نہیں کر سکتے, آپ یہ باقی سیاسی جماعتیں جو حکومت میں بیٹھی ہیں ان کو بھی سائڈ پر نہیں کر سکتے. ابھی سرمد صادق صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو فورسز بٹھایا کرتی تھیں, مل بیٹھ کر بات چیت کرنے کی بات کیا کرتی تھی, وہ بھی اب سائڈ پر ہو گئیں. سو ویئر وی ہیڈنگ؟ یہاں سے ٹی ٹی پی سے بات چیت ہو رہی ہے, اپنی سیاسی جماعتوں سے بات چیت نہیں ہو پا رہی. دیکھیے بہت بڑی بدقسمتی ہے پاکستان کی اسٹیج پر کہ کوئی زمانہ تھا, ہم چونکہ تھوڑے پرانے لوگ ہیں تو ہم نے پاکستان میں کوئی پولیٹیکل آئیڈیالوجیز کے اوپر کام کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھا تھا. سیاسی نظریات تھے جن پہ کچھ سیاسی جماعتیں چلتی تھی, آپ ان سے ایگری کر سکتے تھے, ڈس ایگری کر سکتے تھے. اور جو پولیٹیکل لیڈرشپ تھی تھوڑی میچور بھی تھی, سمجھدار بھی تھی, اور معاملات کو اس نہج پر بہت کم آنے دیا گیا جو آج جس طریقے سے سبھی بات کر رہے تھے کہ جہاں پہ ہم نے ایک دوسرے کا گریبان پکڑا ہوا ہے اور کوئی نظریہ نہیں ہے جس کے لیے کوئی بھی سیاسی جماعت خاص طور پہ لڑ رہی ہے. صبح اقتدار کی حوث یا اپنے ذاتی مفادات کی حوث یا بہت لمیٹڈ پولیٹیکل گینز کی حوث, یہ تین چار چیزیں ڈیفائن کرتی ہیں کہ آپ کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے, پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ. تو جب تک بات بالکل صحیح آپ نے کہا, جب تک اس ملک میں سیمبلنس آف پولیٹیکل سیکورٹی جو اسٹیبلٹی نہیں آئے گا, اس وقت تک آپ جو مرضی کر لیں آپ کی اکانومی ٹھیک نہیں ہو سکتی. اس وقت تو جو آپ جو مرضی کر لیں, جتنی بھی پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے جب تک فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہیں آتی,
पाकिस्तान के अपने इन्वेस्टर्स वहाँ पे इन्वेस्ट नहीं करते, तो फिर आप पाकिस्तान को इक़्तिसादी तौर पे जितना मर्जी कोशिश कर ले कहीं लेके नहीं जा सकते इसको। मैं ये कहना ये चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान में सबने रहना है, सबका पाकिस्तान में स्टेक है, चंद शख्सियात के अलावा, चंद खानदानों के अलावा। तो अगर सब पाकिस्तान के लिए है तो फिर मिलकर बैठे बात तो करें इसको। नंबर एक। नंबर दो, पॉलिटिकल डिस्कोर्स में जो हम एक वायलेंस ले आए हैं लैंग्वेज में भी, वैसे तो है ही है, लैंग्वेज में भी खुदा के लिए ये इससे पीछे हटें। और ये जो कभी टेप्स कभी वीडियो लेके हम एक दूसरे को डायरेक्टली इनडायरेक्टली ब्लैकमेल करने से पीछे हटें। इस गेम में कभी कोई जीता नहीं है, सभी हारते हैं। कोई जीते ना जीते पाकिस्तान जरूर हार रहा है। समद साहब, आपकी नज़र में इसका क्या हाल है? ये जो अभी पॉलिटिकल टेम्परेचर इतना ज़्यादा है कि बारिशों के बाद भी शायद ख़त्म ना हो, पता नहीं कौन बिठाएगा, अब किसको बिठाएगा, कैसे बिठाएगा, कोई बैठेगा भी या नहीं बैठेगा, कोई तैयार ही नहीं है आप बैठने को। एक पार्टी तैयार होती है, दूसरी तैयार नहीं होती, दूसरी तैयार होती है, पहली तैयार नहीं होती। व्हाट्स द सॉल्यूशन इन दिस हीटेड पॉलिटिकल टेम्परेचर? देखिए, जब ये एक तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बात करते हैं हम, फॉरेन उसके जाहिर है उसके बाद ही फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगी, अदरवाइज किसी को दिलचस्पी नहीं है और कोई पागल नहीं है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में आके फिर इन्वेस्टमेंट करेगा। लेकिन अगर ये सारा कुछ भी हो जाएगा, हमें अपने रवैये तब्दील करने की जरूरत है। हम एक जिसके पास वसाइल हैं, हम एक अयाज कौम है, हमारा रहन सहन देखें। मतलब वो दुनिया में, मैं काफी दुनिया के मुल्कों में रहा भी हूँ, काम भी किया हुआ है, वैसे भी गया हूँ, मैंने ये अयाशी कहीं नहीं देखी। जना साहब ने कहा मुझसे तजर्बा बहुत ज्यादा है, मैंने ज्यादा विजिट किया हूँ, ज्यादा फिरा हूँ, लेकिन ये अयाशी हमें खत्म करनी पड़ेगी। ये अभी तलब का मैंने, मुझे किसी ने भेजा, तो वो जो है आप देखें कुछ शादैन बुकटी की वो गाड़ी के लिए कोई कितनी गाड़ियां स्टार थी और वो खाना लेने आए हुए। ये रवैया चेंज करने की जरूरत है। हम आवाम से तो कहते हैं चाय भी कम होनी चाहिए, ऐसे इकबाल की बात को मजाक में उड़ा दी गई। पाकिस्तान इज द बिगेस्ट इंपोर्टर ऑफ टी इन द एंटायर वर्ल्ड। इट इज, मतलब हद है किसी बात की। अब जो है, अब हमारे पड़ोसी मुल्क की मिसाल देते हैं, हमसे कई गुना ज्यादा उसकी आबादी है, लेकिन वो टॉप 10 कंट्रीज में नहीं आता टी इंपोर्टर्स में। ठीक, तो हमें कम से कम अपनी इंपोर्ट्स को ठीक करना है। ये अयाशी, ये चीज, ये चॉकलेट, ये सारी की सारी बैरून मुल्क दौरे, यहाँ पे पेट्रोल की जो है वो सारी की सारी and ultimately होनी चाहिए। you're very right, हर individual responsibility, collective responsibility, then institutional responsibility, then national responsibilities, इन सबका इदराक हमें होना चाहिए। सरमद सालिक साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन दिस सेगमेंट ऑफ द शो। हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्ता क्या होगा। यहाँ तो हर कोई अपने अपने जो है शाख खर्चियों में लगा हुआ है, किससे क्या सवाल किया जाए। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद कुछ सवालात जो हैं वो सेनेटर बैरिस्टर सैयद अली ज़फ़र साहब के सामने भी रखेंगे आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मुलाकात के हवाले से। अभी हमारे साथ सेनेटर बैरिस्टर सैयद अली ज़फ़र साहब मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ भी रखते हैं, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर भी हैं, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट भी हैं। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। बैरिस्टर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बंद गली में चली गई है 2-3 हवाले से जो एक इमेज जा रहा है। एक ये कि नैब के कवानीन में तरमीम हो गई। आज एक सेमिनार पीटीआई ने रखा हुआ था, वहाँ भी इमरान खान साहब ने यही रीइटरेट किया कि नैब को टुथलेस कर दिया, बाकी इदारों को टुथलेस कर दिया, तो फिर एहतसाब को तो आप भूल ही जाएं। पीटीआई ने फैसला तो किया सुप्रीम कोर्ट जाने का, लेकिन ऑन व्हाट बेसिस? क्या पार्लियामेंट में रहना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और फिर अपोज करना ज़्यादा आसान होता, या पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स को अदालत में लेकर जाना और फिर इसके ऊपर आर्टिकल 69 का इतलाक? जरा रोशनी डालिएगा बैरिस्टर साहब। जी देखें, आइडियली तो ये मामला पार्लियामेंट में ही रिजॉल्व होने चाहिए, वहाँ डिबेट होनी चाहिए और डिबेट के बाद कानून साजी होनी चाहिए ताकि कानून जो है वो आइन के मुताबिक हो। आइडियल सिचुएशन ये है, लेकिन आपको पता है हालात ऐसे हैं कि हमने वहाँ नेशनल असेंबली में रिज़ाइन कर दिया हुआ है और जिस तेज़ी से ये नैब का कानून पास हुआ, सेनेट में मैं था मौजूद उस दिन, 3 मिनट लगे वो कानून को लेके आए, किसी को पढ़ने नहीं दिया
اور 1 سے 3 منٹ میں اس کو پاس کر کے وہ قانون بھی بن گیا. اب جب نیب کا قانون آپ دیکھتی ہیں تو میں اس پہ 1 منٹ تبصرہ کروں آپ کے سامنے. 2 حصوں میں اس کو میں ڈیوائڈ کرتا ہوں. ایک حصہ پارٹ 1 جو ہے وہ وہی ہے جو کہ ہم جب تھے حکومت میں تو ہم آرڈیننس کے ذریعے لے کے آئے تھے, اور میرا خیال ہے کہ وہ جو پارٹ 1 ہے اس میں اچھی باتیں ہیں اور قانون نیب کا بہتر ہوتا ہے. مثلا اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ایک تو رائٹ آف بیل دے دی ہے, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر کوئی فیصلہ کرتا ہے جو غلط ہے لیکن کوئی کرپشن نہیں ہے تو اس کے خلاف نیب کارروائی نہیں کرے گا. تو یہ پارٹ 1 تو بالکل درست ہے, اس سے کسی کو کسی قسم کی شکایت نہیں. لیکن پارٹ 2 جو ہے جس کا میں اب بات کرتا ہوں وہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے, کیونکہ پارٹ 2 کی نیت یہ تھی, وہ جو پارٹ 2 میں جو امینڈمنٹس ہیں ان کی نیت یہ تھی کہ جو ایگزسٹنگ کیسز ہیں, جو کیسز چل رہے ہیں کچھ لوگوں کے خلاف, ان کیسز کو قانون سازی کے ذریعے ختم کر دیا جائے. اب میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں, مثال دیتا ہوں. مثلاً ایک جو قانون ہے ہمارا نیب کا وہ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کے اثاثے جو ہیں آپ کی آمدنی سے زیادہ ہوں تو پھر آپ کو یہ بتانا پڑتا ہے کہ وہ پیسے کہاں سے آئے. مثلاً آپ کی اگر تنخواہ 1 لاکھ روپیہ ہے لیکن 10 کروڑ روپیہ آپ کے اکاؤنٹ میں پڑا ہے یا 10 کروڑ کی ٹرانزیکشنز آپ کے اکاؤنٹ سے نظر آتی ہیں, تو پھر آپ سے پوچھا جائے گا کہ جناب آپ کی تنخواہ تو 1 لاکھ ہے لیکن آپ کو یہ 10 کروڑ کہاں سے آ گیا آپ کے پاس, اور اگر آپ ایکسپلین نہیں کر سکیں گے تو پھر آپ کے خلاف جرم ثابت ہو جاتا ہے. اب اس طرح کے بہت سارے کیسز پینڈنگ ہیں لوگوں کے خلاف جن کے اکاؤنٹس ہیں اور اکاؤنٹس میں جو ہے ان کے اثاثوں سے زیادہ ہیں. I discussed it in detail yesterday in my show as well. لیکن میرا اب یہ سوال ہے کہ سپریم کورٹ سے توقع رکھنا کہ وہ پارلیمنٹ کے پروسیڈنگز کے اندر عمل دخل کرے, وہ والا معاملہ الگ تھا. جس ٹائم پہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ تھی, آرٹیکل 5 کا معاملہ تھا, کانسٹیٹیوشن کا معاملہ آ گیا تھا, وہ میٹر الگ تھا. یہ میٹر اس سے کمپیئر کیا جا سکتا ہے کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے رہنما یہ کہہ رہے ہیں اس ٹائم پر ہو سکتا تھا تو آج کیوں نہیں؟ جی دیکھیں, یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, ایک بہت اہم نقطہ, اور یہ سوال میرے سے کافی لوگوں نے پوچھا ہے. آپ دیکھیں کہ آئین میں پارلیمنٹ کا کیا کام ہے اور آئین میں عدالت کا کیا کام ہے. آئین میں پارلیمنٹ کا کام ہے قانون سازی کرنا. عدالت قانون سازی نہ تو کر سکتی ہے نہ پارلیمنٹ کو کہہ سکتی ہے کہ آپ کیا قانون سازی کریں, نہ وہ یہ کہہ سکتی ہے کہ یہ قانون اچھا ہے یا برا ہے. وہ قانون برا ہے یا اچھا ہے وہ عدالت کا کام نہیں. لیکن عدالت کا یہ کام ہے کہ اگر کوئی قانون کسی بنیادی حقوق کے خلاف ہو, اگر کوئی ایسا قانون بنتا ہے یا ایسے قانون کی شک ہے جو آئین میں جو بنیادی حقوق دیے گئے ہیں ان کے خلاف ہے, تو پھر عدالت کا فرض ہے کہ وہ اس قانون کو کالعدم قرار دے دے. اور بے تحاشا کیسز ہیں جس میں عدالت نے قانون کو کالعدم قرار دیا ہے کہ آپ تصادم ہے کسی آئین کی شک سے. تو یہ جو نیب کا کیس جا رہا ہے امینڈمنٹس کا, اس میں یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو کچھ شکیں ہیں اس امینڈمنٹ کی, کچھ سیکشن جو ہیں جن کا میں نے ذکر کیا اور شاید آپ نے کل پروگرام بھی کیا, وہ آئین کی فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں ان کے خلاف ہے جو آئین میں درج ہے. اچھا, ایک اور پوائنٹ بیرسٹر صاحب کلیئر کر دیجیے گا. نومبر 2014 کے اندر جب فورن فنڈنگ کا کیس اکبر ایس بابر صاحب نے دائر کیا تھا ECP میں تو قوانین مختلف تھے. 2017 کے اندر الیکشن ایکٹ آتا ہے, الیکشن ایکٹ کے بعد الیکشن ایکٹ کا سیکشن 212, 213 آتا ہے, اور اس کے اندر ایک ایسی جو پولیٹیکل پارٹی ہے جو فورن فنڈنگ لے یا فنڈنگ کی پاداش کے اندر کسی طریقے سے کوئی کسی اور اینٹی سے فنڈز لے رہی ہو, اس کو کالعدم کرنے تک معاملہ جا سکتا ہے. یہ تب قانون نہیں تھا, اب قانون ہے. الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. یہ خطرہ ہے, یہ بات کھٹک رہی ہے کہ PTI کو کالعدم بھی قرار دیا جا سکتا ہے, and if so تو پھر کیا کیا جائے گا؟ جی دیکھیں, سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ قانون تھا کیا اور ہے کیا. جی, قانون یہ ہے کہ اس میں 2 قسم کی چیزوں کو دیکھا گیا ہے. ایک تو قانون یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی فورن فنڈڈ پارٹی ہو تو اس کو کالعدم قرار دیا جا سکتا ہے.
और फॉरेन फंडेड पार्टी कौन सी पार्टी है, वो पार्टी है जिसको कोई बाहर की हुकूमत या बाहर की एजेंसी उसको बनाती है और उसको सारे पैसे देती है और उसको फिर चलाती है। मसलन इजराइल की कोई एजेंसी हो या इंडियन हुकूमत हो, वो कोई पार्टी बनाती है, उसको पैसे देती है और उसको फिर चलाने में मदद देती है, पैसे दे देंगे। अगर ऐसी बात है तो मेरा ख्याल है कोई भी पार्टी कानून कहता है कि वो पार्टी को फौरन कलअदम करार दे दे। मुझे यकीन है कि ऐसी कोई पार्टी पाकिस्तान में नहीं है, कम से कम जो मेन स्ट्रीम पार्टीज हैं, पीटीआई कर लें, पीएमएलएन कर लें, पीपल्स पार्टी कर लें, कोई भी फॉरेन फंडेड पार्टी नहीं है। ये केस जो है ये फॉरेन फंडेड, उसको आपने कहा तो अभी आपने भी कहा कि फॉरेन फंडेड है केस, लेकिन ये फॉरेन फंडिंग का केस नहीं है। हाई कोर्ट ने उसको बड़ा क्लियर कर दिया है कि ये केस फॉरेन फंडिंग का नहीं है, ये दूसरा मामला है। और वो दूसरा मामला क्या है कि वो कानून ये कहता है कि अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी जो है वो अगर उसको कोई डोनेशन मिलती है जो कि प्रोहिबिटेड डोनेशन है, यानी कानून में उस पार्टी को डोनेशन देने की इजाजत नहीं है, तो फिर वो डोनेशन जो है उसको कन्फिस्केट किया जा सकता है। मसलन आपको एग्जांपल दूं कि पॉलिटिकल पार्टी है, उसको एक इंडिविजुअल ने तो दे दिया, लेकिन कानून उस वक्त का ये कहता था कि ये आप कंपनी के थ्रू नहीं दे सकते, यानी मैं अपनी कंपनी के थ्रू पैसा नहीं दे सकता, डोनेट नहीं कर सकता पार्टी को, मैं इंडिविजुअल दे सकता हूँ। अगर वो कंपनी ने डोनेट कर दिया तो वो जो मेरी डोनेशन थी 1 लाख रुपया, 2 लाख रुपया, उसको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कह सकता है कि ये प्रोहिबिटेड फंडिंग थी, ये आपको अकाउंट्स में नहीं लेनी चाहिए थी, इसलिए हम इसको जब्त कर रहे हैं। ठीक हो गया। ये एट बेस्ट जो वर्स्ट केस हो सकता है इलेक्शन कमीशन का फैसला, वो ये आ सकता है अगर इलेक्शन कमीशन को ये नजर आता है कि कुछ डोनेशंस थी जो कि प्रोहिबिटेड थी, तो वो कह सकता है कि इस हद तक डोनेशंस जो हैं हम उनको कन्फिस्केट करते हैं, आपको 15 दिन का टाइम दिया जाता है, आप वो पैसे हमें डिपॉजिट कर दें। So we'll have to हर केस में हो जी, we'll have to wait and watch कि ECP क्या फैसला देता है। But thank you very much for giving your point of view in my show। अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। अकबर एस बाबर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। See you after the break। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, अब बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से, जिसके बारे में कल साबिक मिनिस्टर ऑफ स्टेट ऑफ इंफॉर्मेशन फारूक हबीब साहब कह रहे थे कि सिर्फ हम क्यों, बाकी जमातें किधर हैं, बाकी जमातों की फॉरेन फंडिंग के बारे में कुछ क्यों नहीं किया जा रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो फॉरेन फंडिंग केस है वो अकबर एस बाबर साहब, जो उस टाइम पे बानी रुकन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के बड़े करीबी साथी थे, उन्होंने दायर किया। ये केस 14 नवंबर 2014 को ECP के अंदर फाइल किया जाता है और इसके बाद फॉरेन फंडिंग के मामले के ऊपर तकरीबन 6 दफा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एप्लीकेशन देती है कि इसको नाकाबिले समाअत करार दिया जाए। नॉट जस्ट दैट, ECP पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना फाइनेंशियल तमाम का तमाम डाटा देने के हवाले से, रिकॉर्ड देने के हवाले से 21 मरतबा डायरेक्ट करता है, लेकिन फाइनेंशियल रिकॉर्ड आते आते बड़ी देर लग जाती है। 2018 के अंदर, टू बी प्रिसाइज मार्च 2018 में स्क्रूटनी कमेटी बनती है और ये स्क्रूटनी कमेटी जाकर 4 जनवरी 2022 यानी इस साल की शुरुआत में अपनी रिपोर्ट ECP में जमा करवाती है और उसके बाद से मामला तेजी से चलना शुरू होता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ऑलरेडी उन दिनों बड़े मुश्किल हालात चल रहे थे। इन मुश्किल हालात के अंदर ये बात सामने आना कि 77 अकाउंट थे टोटल, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सिर्फ 12 अकाउंट्स शो किए, ये PTI के लिए यकीनन एक धचका जरूर था। और टोटल अमाउंट 1 अरब 64 करोड़ अमाउंट थी, जिसके अंदर से 1 अरब और 31 करोड़ रुपए यानी 1 अरब 31 करोड़ रुपए जाहिर किए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, जिसके अंदर तकरीबन बनता ये है कि 65 बैंक अकाउंट्स और तकरीबन 31 करोड़ रुपए के करीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जाहिर नहीं की। PTI को बेसिकली अमेरिका, कनाडा, बरतानिया, जापान समेत दीगर ममालिक से फंड्स मौसूल हुए और तकरीबन 1414 पाकिस्तानी, 47 गैर मुल्कियों और 119 कंपनियों से जो है वो कंट्रीब्यूटर्स ने
فنڈنگ کی. یہ معاملہ اب اس سٹیج پر ہے کہ کل ECP نے اس کا فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. کچھ ہی دنوں کے اندر یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا. اکبر ایس بابر صاحب جو بیسکلی جنہوں نے یہ کیس دائر کیا تھا وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ اکبر ایس بابر صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. اٹس اے پلیجر ہیونگ یو ان دی شو. اکبر صاحب, سب سے پہلے تو لاسٹ ٹائم جب میری آپ شو میں ہی آپ سے بات ہوئی تھی تو اس ٹائم پر آپ نے کہا تھا کہ بہت جلد معاملہ جو ہے وہ نمٹنے والا ہے کیونکہ اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ آ گئی اور اس کے بعد بہت سارے انکشافات ہوئے ہیں. اکبر ایس بابر صاحب, ایک تو کب توقع کی جائے کہ یہ محفوظ فیصلہ سنایا جائے گا, اور تمام صورتحال آپ خود دیکھتے رہے, آپ ساری پیشیوں کے اندر جاتے رہے, آپ ساری ہیئرنگز کے اندر موجود ہوتے تھے ECP میں, کیا دیکھ رہے ہیں معاملہ کس طرف جا رہا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے لیے گڑبڑ تو نہیں ہو رہی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ, آپ نے دوبارہ اپنے پروگرام میں مدعو کیا اور آپ نے بڑا اچھا انٹروڈکشن بھی دیے, بڑی تفصیل سے بتایا بھی. تو وہ جو آپ نے جو اماؤنٹس کا ذکر کیا کہ تقریباً 31 کروڑ روپے جو ہے وہ انڈر رپورٹڈ تھے, لیکن اس سے زیادہ جو اہم بات تھی وہ یہ تھی کہ کیونکہ اس کیس کا جو بنیادی وہ یہ ہے کہ غیر قانونی فنڈنگ ہوئی ہے, غیر ملکیوں سے ہوئی ہے, غیر ملکی کمپنیوں نے کی ہے. دیکھیے, اس سے زیادہ اہمیت کی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جو کیس کا جو مین فوکس ہے وہ یہ ہے کہ کیا آیا پاکستان تحریک انصاف نے غیر قانونی فنڈنگ ہوئی ہے, کیا انہوں نے غیر ملکیوں سے فنڈنگ ریسیو کی ہے, کیا انہوں نے غیر ملکی کمپنیوں سے فنڈنگ ریسیو کی ہے, کیا انہوں نے, جس طرح آپ نے کہا کہ اکاؤنٹس کو چھپایا گیا ہے, اور کیا پارٹی کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے سالانہ جو سرٹیفکیٹ الیکشن کمیشن میں جمع کرائے وہ فیک تھے, مس ریپرزنٹیشن آف فیکٹس تھی کہ نہیں. یہ ہے مین مدعا کیس کا, جس کو پھر ہم نے اپنے جو ثبوت ہیں ان کے ذریعے ثابت کیا, اور اس کے پھر بڑے سیریس کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. جو فیصلہ ہے ظاہر ہے فرسٹ امپریشن کیس ہے, 8 سال سے چل رہا ہے. میرے نزدیک ایک بہت بڑا مائل سٹون تھا کہ فیصلہ محفوظ ہو گیا, کیونکہ یہ ایک قسم کا ایک ذمہ داری تھی, ایک بوجھ تھا جو ہم نے 8 سال میں اس کو لڑ کے 9 ریٹ پٹیشنز PTI نے کی کیس سے بھاگنے کے لیے. آج یہ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ دوسری جماعتوں کا بھی ہونا چاہیے, یقیناً سب جماعتوں کا ہونا چاہیے, لیکن ان جماعتوں کے جو کیسز ہیں وہ بہت بعد میں 2017 2018 2020 میں جا کے داخل ہوئے. لیکن جب یہ کیس PTI کا فیصلہ آئے گا, جو میں توقع کرتا ہوں کہ کم از کم چند ہفتے تو لگیں گے کہ یہ فیصلہ مرتب کرنے میں, لیکن جب وہ مرتب ہو جائے گا مجھے امید ہے کہ یہ جو تمام غیر قانونی کام ہوئے اس پہ جو بھی قانون لاگو ہوتے ہیں, مثلا پارٹی کا چیئرمین اگر ایک غلط بیانی کرتا ہے, غلط سرٹیفکیٹ دیتا ہے, اس کے کانسیکوینسز ہونے چاہیے اور ہیں قانون میں, اور الیکشن کمیشن ان قوانین کو لاگو کرے گا. جو پیسہ غیر قانونی طور پہ آیا, غیر ملکیوں سے آیا, غیر ملکی کمپنیوں سے آیا, اور جس کا کوئی سورس اینڈ ڈیٹیلز نہیں ہے, اس پیسے کو ضبط کیا جائے گا. پھر جو کچھ ایسے معاملات ہیں جو ابھی معلومات ہونا باقی ہے, اس کے لیے ہم نے الیکشن کمیشن کو ایک اپنی طرف سے سجیشن دی, وے فارورڈ, کہ آپ جب پارٹی کو شو کاز نوٹس اگر جاری کریں گے تو 4 ملازمین ہیں جن کے اکاؤنٹس میں بہت بڑے پیمانے پہ پیسہ آیا, یہ ان کی اسپیشل آڈٹ رپورٹ نے بھی تسلیم کیا, تو ان کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے. پھر PTI کے جتنے بھی بین الاقوامی اکاؤنٹس ہیں ایک بھی انہوں نے ظاہر نہیں کیے, جیسا کہ آپ نے کہا کہ 21 آرڈرز تو صرف الیکشن کمیشن کے تھے کہ یہ تمام اپنا ریکارڈ ظاہر کرے. پھر 25 اپریل 2018 میں اسکروٹنی کمیٹی نے الیکشن کمیشن کو PTI کو باقاعدہ آرڈر کیا, اس میں لکھا کہ آپ تمام جو بین الاقوامی اکاؤنٹ ہیں وہ آپ ظاہر کریں. انہوں نے ابھی تک ایک بھی اپنا بین الاقوامی اکاؤنٹ ظاہر نہیں کیا. پھر ان کی جتنی بین الاقوامی کمپنیاں رجسٹرڈ ہیں ان کمپنیز کے آڈٹ رپورٹس انہوں نے ایک بھی نہیں جمع کرائے. تو ہم نے ان پیرلل سجیسٹ کیا کہ کچھ ایسے معاملات ہیں جو بالکل ثابت ہو چکے ہیں, غیر قانونی فنڈنگ, مس ریپرزنٹیشن آف فیکٹس, کنسیلمنٹ آف اکاؤنٹ. کل جو فاروق حبیب صاحب کا بھی کی سٹیٹمنٹ تھی, اس سے اسپیسیفکلی ایک پوائنٹ میرے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ فورن فنڈنگ کے کیس کے اوپر ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی سیاسی جماعت کا بوریا بستر لپیٹ کے اس کو سائڈ پہ کر دیں. اس کے اوپر ذرا روشنی ڈالیے گا, کیونکہ میرے سامنے الیکشن ایکٹ 2017 ہے, سیکشن 200 کہتا ہے کہ جی سیاسی جماعتیں غیر ملکی امداد سے نہ تشکیل پائیں گی نہ ہی منظم ہوں گی. الیکشن ایکٹ 2017 سیکشن 204 کہتا ہے کہ سیاسی جماعت کو براہ راست یا بالواسطہ کسی غیر ملکی ذرائع سے امداد یا عطیہ لینا منع ہوگا. الیکشن کمیشن ایکٹ سیکشن 214 کہتا ہے کہ ممنوعہ ذرائع سے حاصل ہونے والے فنڈز کی پاداش میں الیکشن کمیشن اس سیاسی جماعت کو کلعدہ
कलअदम करार देने के हवाले से वफाकी हुकूमत को लिखेगा। अब ये वाला पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 212, क्योंकि अभी हुकूमत बैठी है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ ऑलरेडी हॉस्टाइल है, अच्छी खासी हॉस्टाइल है, और यहाँ से ECP का अगर ऐसा कोई डिसीजन आ जाता है जिसके बारे में कल कहा जा रहा था PTI रहनुमाओं की तरफ से कि नहीं कलअदम जो है डिक्लेयर किया जा सकता है या नहीं बोरिया बिस्तर लपेटा जा सकता, दिस इज अ कंफ्यूजन, क्या होगा आपकी नज़र में? देखिए, इसमें एक थोड़ा सा ये इशू नया आया, क्योंकि जब हमने केस किया था 2014 में, तो ये पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 के तहत हमने किया था, और उस वक्त वही कानून लागू था। चूँकि केस ने इतनी तवालत इख्तियार की और तारीखी ताख़ीरी हरबे PTI ने इस्तेमाल किए जो इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर में लिखा है, तो उस दौरान 2017 में ये नया कानून भी आ गया, इलेक्शन एक्ट 2017, जिसकी तरफ आप तवज्जो दिला रही हैं। तो अब क्या वो पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर तक अपने इस मामले को महदूद रखेंगे, या 2017 के ऑर्डर को भी इसके साथ जोड़ के और फिर उसके भी जो कानूनी पहलू है उसके मुताबिक भी एक्ट करेंगे और फेडरल गवर्नमेंट को रिकमेंड करेंगे? इस पे मेरी राय, क्योंकि ये एक कानूनी प्योरली टेक्निकल लीगल इशू है, तो इस पे, लेकिन जो हम अपनी जो इंटेंशन है, हमारी इंटेंशन हरगिज़ ये नहीं थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाई जाए, क्योंकि सियासी जमात जो होती है, कोई भी सियासी जमात हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फॉलोइंग है, हमने तो बनाने वाले हैं, हमने तो अपनी ज़िंदगी वफ़ की, बेस्ट ईयर्स ऑफ आवर लाइफ 16-17 हमने इस पार्टी को, हम वी वुड नॉट लाइक कि हम ये पार्टी पे पाबंदी लगे, ना ही हम चाहेंगे कि किसी सियासी जमात पे पाबंदी लगे। उनके रूट्स होते हैं तमाम मुल्क में, और वो तो मुल्क को जोड़ते हैं, लेकिन हमारा बुनियादी मकसद है कि पार्टी को इदारा बनाया जाए, और ये जो शख्सी कंट्रोल है, ये जो मोनोपोली है, ये जो मोनार्की बन जाती है, जिसकी वजह से तमाम इलीगल काम भी होते हैं, मेरिट की धज्जियाँ उड़ जाती हैं, और जब तक वो इदारा उस सूरत में बनेगा कि वो कानून के नीचे आएगा, वो जो रेगुलेटरी बॉडी है सियासी जमातों की, वो बहरहाल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है कानून के मुताबिक, अगर वो उनको रेगुलेट करेंगे, स्ट्रिक्टली कानून लागू करेंगे, वो इदारा बनेगा, मेरिट प्रिवेल करेगा, वो आपको एक अच्छी लीडरशिप देगा। अब वो कानून अगर इमरान खान पे लागू होता है, सो बी इट, अगर वो उनके फाइनेंस बोर्ड पे लागू होता है जिन्होंने ये कहा, सो बी इट, इस पे हमें कोई वो नहीं है। लेकिन सियासी जमात को जो कलअदम करार ना दिया जाए, ये आपका हरगिज़ मतलब नहीं था। थैंक यू फॉर बीइंग ऑन द शो। अकबर एस बाबर साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। इससे पहले हम लोगों को बैरिस्टर सैयद अली ज़फ़र साहब भी ज्वाइन कर रहे थे, और जनरल गुलाम मुस्तफ़ा भी हमारे साथ थे, सरमद सालिक साहब भी हमारे साथ थे। इसी के साथ प्रोग्राम इख्तिताम की तरफ जाता है। आने वाले दिन सियासत के हवाले से और ज़्यादा इंटरेस्टिंग होंगे। विल कीप यू अपडेटेड। अनीका निसार को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।